अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजूद सामीन, कैसे हैं आप? एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है ज़ौक़ अदब के प्लेटफॉर्म से एक बहुत ही दिलसोज वाक़या के साथ। सामीन, जब मैंने ये वाक़या पढ़ा, यकीन जाने मेरी आंखों में आंसू आ गए। तो आइए हम आपको ये वाक़या सुनाते हैं जिसका उन्वान है गुलाबी गुड़िया। अंकल जी, वो कोने में रखी गुलाबी गुड़िया चाहिए मुझे। 100 रुपए की बताई थी ना आपने। ये अल्फाज सुनकर मैंने पीछे मुड़कर उसे देखा। एक मासूम सा बच्चा मुट्ठी में कुछ दबाए मेरे दाएं तरफ खड़ा था। लगभग 7 साल उम्र होगी। पुराने से कमीज सलवार में मलबूस, जिन पर ग्रीस और तेल के धब्बे वाज़े नजर आ रहे थे। चेहरे पर बला की मासूमियत और आंखों से जहानत अयां थी। देख नहीं रहे, गाहक खड़े हैं और ये गुड़िया अब महंगी हो गई है। 150 रुपए हैं तो निकाल, वरना चल भाग यहाँ से। सुबह सुबह ग्रीस की कालिक लगा रहा है दुकान में। सेल्समैन ने टेढ़ा सा मुंह बनाकर जवाब क्या दिया। बच्चे का चेहरा ही मुरझा गया। ऐसे लगा जैसे उसे शॉक लग गया हो। वो बोझल कदमों से ये कहता हुआ पीछे की तरफ सरकने लगा कि अंकल, कुछ दिन पहले तो आपने 100 रुपया कहा था। जी भाई साहब, और क्या दूं? बेबी की सालगिरह के लिए ये बारबी डॉल जरा देखिए, सिर्फ 2000 की है और इससे अच्छी पूरी मार्केट में नहीं मिलेगी। सेल्समैन मुझसे मुखातिब था, लेकिन मेरी नजरें उस बच्चे पर जैसे टिक सी गई थीं। उसके रेशमी रुखसारों पर खामोशी से लकीरें बनाते 2 आंसू ने मुझे जकड़ लिया था। अच्छा चलो, ये बारबी डॉल भी पैक कर दो और बिल बना दो, मैं सेल्समैन को कहता हुआ मुड़ा और कोने में अफसुर्दा खड़े बच्चे की तरफ बढ़ गया, जो शायद रश कम होने पर दोबारा कोशिश करने का सोच रहा था कि शायद अंकल 100 रुपये में मान जाए। क्या नाम है तुम्हारा बेटा? सर सांवल, हमारी गले वाले सनी कहते हैं। अच्छा, तुम रो क्यों रहे हो? गुड़िया से तो लड़कियां खेलती हैं। चलो मैं तुम्हें बैट बॉल दिला देता हूँ। शाबाश, अब ये आंसू पोंछ लो। मेरा ये जुमला सुनकर उसने लम्हा भर को सर उठाया और फिर फर्श पर नजरें जुमाए मुझसे कहने लगा, सर ये गुड़िया मेरी छोटी बहन को बहुत पसंद, उसी के लिए लेने आया हूँ। जब भी हम यहाँ से गुजरते हैं तो वो मुझसे कहती थी, भैया जब तुम बड़े हो जाओगे, पैसे कमाओगे तो मुझे ये गुड़िया ले दोगे ना। मुझे उसकी मासूम जुबान से छोटी बहन न जाने क्यों बहुत अच्छा लगा। उसके लहजे में अपनी बहन के लिए मोहब्बत थी कि उमड़ी चली आ रही थी। अच्छा तो ये बात है, तुम अपनी छोटी बहन के लिए वो गुलाबी गुड़िया खरीदने आए हो, मगर 50 रुपये तो अब भी कम है तुम्हारे पास। ये 100 रुपये तुमने खुद जमा किए हैं? नहीं सर, मेरे पास पैसे कहाँ से आएंगे? वर्कशॉप वाला उस्ताद मेरी पूरी दिहाड़ी अब्बा के हवाले कर देता है, मेरे हाथ में पैसे थोड़ा ही देता है। बच्चा मुझसे खुलकर गुफ्तगू कर रहा था। एक सेकंड को रुक कर उसने दामन से नाक साफ की और कहा, असल में आज बड़े साहब अपनी गाड़ी लेने वर्कशॉप पर आए। उनकी गाड़ी पर पॉलिश मैं ही करता हूँ। गाड़ी देखकर उन्हें मुझे बुलाया और कहने लगे, सनी आज तो तूने दिल खुश कर दिया बच्चे। गाड़ी ऐसी चमकाई है कि शक्ल तक दिखाई दे रही है। भाई वाह, ये लो 100 रुपये तेरा इनाम, और सुन उस्ताद को नहीं बताना, वरना तेरी दिहाड़ी साथ ये बख्शिश भी तेरे नशई बाप के हवाले कर देगा। आज साहिब का मूड शायद बहुत अच्छा था और मैंने भी चुपचाप नोट जेब में डाल लिया। मुझे उसके कपड़े देखकर अंदाजा तो हो गया था और उसकी ज़बानी सुनकर दुख हुआ कि इतना छोटा सा बच्चा स्कूल जाने के बजाय वर्कशॉप पर काम करता है। पर सर जी, अभी पिछले हफ्ते ही इस गुड़िया के दाम पूछ कर गया था। दुकान वाले अंकल ने 100 रुपये बताए थे, आज कहते हैं 150 रुपये निकालो। आपने भी सुना था ना सर जी, 150 ही बोला था अंकल ने। शायद उसने मुझसे सवाल किया था। हाँ बेटा, इस गुड़िया के दाम अंकल ने 150 ही बताए थे। मैंने उसकी बात की तस्दीक कर दी। ओहो, अब मेरी समझ में आया। तो तुम 50 रुपये के लिए रो रहे हो। चलो आंसू पूछ लो, ये लो 50 रुपये। मैंने जेब में हाथ डाला और 50 का नोट उसके हाथ में थमा दिया और अपनी दानिश में खातम ताई की कब्र पर लात दे मारी। अच्छा ये तो बताओ, तुम्हारी छोटी बहन कहाँ है? वो क्यों नहीं आई? वो अपनी गुड़िया लेने। मैंने तजस्सुस के मारे फौरन ही अगला सवाल दाग दिया। वो कैसे आ सकती है? वो तो अल्लाह मियाँ के पास चली गई है और अम्मा कहती है जो अल्लाह मियाँ के पास चला जाता है वो कभी वापस नहीं आता। अल्लाह मियाँ इतना प्यार जो करते हैं।
خیال رکھتے ہیں، شاید اسی لیے۔ کیا؟ میری مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے اس بچے نے بھرے بازار میں مجھے تماچا رسید کر دیا۔ ہاں سر جی، ایک دن اس کو بخار ہو گیا تھا، بہت تیز بخار۔ میری اماں ایک صاحب جی کے گھر کام کرتی ہیں، اس نے کچھ پیسے ادھار لے کر ابا کو دیے تھے بہن کی دوا لانے کے لیے۔ ساری رات ہم انتظار کرتے رہے اور ابا دوا لے کر نہیں آیا۔ پھر مجھے تو نیند آ گئی تھی۔ اماں کے زور زور سے رونے کی آواز سے آنکھ کھلی تو دیکھا پڑوس والے غفور چاچا اور سلمہ چاچی اماں کے ساتھ ہی کھڑے تھے اور میری چھوٹی بہن سکون سے سو رہی تھی۔ مجھے اماں سینے سے لگا کر زور زور سے چیخنے لگی، بیٹا تیری گڑیا چلی گئی، ہمیں چھوڑ کر اللہ میاں کے پاس چلی گئی بیٹا۔ غفور چاچا بھی بہت غصے میں تھے کہ کہہ رہے تھے آنے دے آج تیرے باپ کو، اس کمینے کو گھر میں نہیں گھسنے دوں گا۔ معصوم بچی کو اپنے نشے کی بھیڑ چڑھا دیا بے غیرت نے۔ مجھے اپنی آواز حلق میں پھنستی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آیا میں اس سے اب کیا کہوں۔ میں نے بمشکل اپنے آنسو چھپاتے ہوئے پوچھا، بیٹا تو یہ گڑیا کس کو دو گے؟ اپنی اماں کو دوں گا سر جی، اسی کے ہاتھ بھجواؤں گا، اور کیا۔ میرا ابا کہتا ہے تیری ماں بھی اب اللہ میاں کے پاس جانے والی ہے، سارا دن خون تھوکتی رہتی ہے، صدا کی بیمار جو ہے، ہڈ حرام سے کوئی کام بھی نہیں ہوتا، اس سے اچھی تو وہ سکینہ ہے، پورا دن گھروں میں کام کرتی ہے، بیوہ ہے اور پورے 8,000 مہینے کا کماتی ہے۔ میرے نشے کا خرچہ تو اٹھا ہی لے گی اور روٹی کا خرچہ تیری دہاڑی سے پورا ہو جائے گا۔ اچھا سر جی میں اب چلتا ہوں، میری چھوٹی بہن گڑیا کا انتظار کر رہی ہوگی، کہیں دیر نہ ہو جائے، اور اماں بھی اللہ میاں کے پاس چلی جائے۔ میں دم سادے اس کی کہانی سن رہا تھا، اس کے الفاظ بم بن کر میری سماعت پر گر رہے تھے۔ میرے گھر پہنچنے سے پہلے ہی اگر اماں بھی چلی گئی تو یہ گڑیا میری چھوٹی بہن کو کون پہنچائے گا؟ آپ بہت اچھے ہیں سر جی، اللہ آپ کو بہت دے گا۔ یہ الفاظ ادا کر کے وہ کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا اور اس کی آواز سناٹے میں جیسے مجھے کسی کنویں میں سے آتی سنائی دے رہی تھی، اور میں دیوار کی طرف منہ کر کے روتے ہوئے پوری کوشش کر رہا تھا کہ کوئی آنسو نہ دیکھ لے۔ انکل دیکھو پورے 150 روپے ہیں، یہ گلابی گڑیا جلدی سے دے دو، اور ہاں ایک اچھے سے تھیلے میں ڈال کر دینا، بہت دور بھیجنا ہے اسے، جلدی کرنا انکل، دیر نہ ہو جائے۔ آئے قسم پرسی کی یہ زندگی اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب پر رحم فرمائے اور ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں فرمائے، آمین۔ تو معزز سامعین مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ تو جاتے جاتے آپ لوگوں سے درخواست ہے ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیا کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔